सलाम अलैकुम जी। वेब से रिस्क हासिल करने के मैं चंद बड़े खास अमाल बताऊंगा जिनके जरिए आप गैबी दौलत हासिल कर लेते हैं। बाद ऐसे लोग भी आपके सामने आते हैं जिन्हें आप जानते नहीं होते, वो आपको पैसा दौलत दे के चले जाते हैं। ये जो मैं अमाल बताऊंगा इनका जिक्र किसी से ना किया जाए, वरना ये गैबी दौलत के अमल अपना असर छोड़ देते हैं। फिर चाहे लाख अमल करेंगे फायदा नहीं होगा। जो ऐप से दौलत मिले उसे गलत कामों पे खर्च नहीं करना, नाजायज कामों पे खर्च ना करें। जुआ, जना, शराब, ऐसे कामों पे खर्च ना करें। अपनी ज़ात पे, बच्चों पे, गरीबों पे खर्च करें। इंशाल्लाह आपके रिस्क में मजीद इजाफा होता जाएगा। जो इन जदूलों को पाक साफ चमड़े, मुश्क, ज़ाफ़रान और गुलाब के पानी से लिखे और उम्दा खुशबू से इसको धुनी दे और अपने तकिए के नीचे रखकर छोड़े और सोने के वक्त हर रात इस आयत को 1900 दफा पढ़े, उस पर 19 रोज ना गुजरे पाएंगे लुफ्का वहां से मिलेगा। यानी 19 रोज नहीं गुजरेंगे तो आपको आपका मकसद मिलना शुरू हो जाएगा, पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे। कौन सी आयत मुबारक जो पढ़ी जाती है और जदूल कौन से हैं मैं वो भी दिखाई देता हूँ। ये जदूल है जी, ये पहला जदूल मैं दिखा रहा हूँ। दो जदूल होते हैं, मैं दोनों दिखाऊंगा। ये मैं लैंडस्केप में भी आपको दिखा दूंगा कि आपको नकल करने में या स्क्रीनशॉट लेने में मुश्किल पेश ना आए। ये दी लैंडस्केप इसका व्यू है जो आपको नजर आ रहा है। ये दूसरा जदूल है, वो भी आपको वाज़िह नजर आ रहा होगा। ये भी मैं लैंडस्केप में दिखा रहा हूँ, आपको वैसे भी मैं दिखा दूंगा। ये भी हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का जदूल है और यही आयत मुबारक इसमें पढ़ी जाती है, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। ये अमल मतलब बर्दारी का या मतलब बरारी का अमल कहलाता है। जो आप सोचते हैं जितनी जरूरत हो उसके लिए किया जाता है। और जब इस जदूल को भी वर्क कागज पर लिखकर अपने पास रखे तो मतलब बरारी के वास्ते निहायत ही बेहतर है। जितने पैसों का जितना आप सोच लेंगे वो आपको मिल के रहते हैं, गैब से मदद होती है। गैबिया माल में ये अमल मेरे कहने पे आपने जरूर करना है। इसको मैं लैंडस्केप में भी दिखाता हूँ, ये अब आपको लैंडस्केप में नजर आ रहा होगा। जो सोचेंगे सोच के अपने पास रखना होता है वो आपको मिलके रहता है। बड़ा ताकतवर अमल है। इसके बारे में मैं इतना बता दूं, एक भाई ने हमें बड़ी परेशानी में राब्ता किया। माली परेशानी थी, कर्ज चढ़ चुके थे, उसे अशद पैसों की जरूरत थी। किसी से कर्ज लेके उसने मजीद कोई कारोबार शुरू किया, लेकिन उसमें अब पैसों की जरूरत पड़ रही थी। कर्ज हुआ जो है जिनसे पहले कर्ज लिया हुआ था वो भी तंग कर रहे थे। तो भाई ने हर जगह दरवाजा खटखटाया कि किसी तरह उसकी माली मदद हो जाए, लेकिन किसी ने हाथ ना पकड़ा, किसी ने हाथ नहीं थामा। भाई बेहद परेशान था, उसने राब्ता किया कि मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि जिससे वाकई ही में मेरी माली मदद अल्लाह की तरफ से हो जाए। भाई को मैंने ये अमल बताया, नियत करके मैंने उसे कहा कि इसे अपने पास रखे, जितने पैसे चाहेगा उतने मिलेंगे। किसी जानने वाले को नहीं बताना। यहाँ कमेंट्स में जरूर बता सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि क्या फायदा मिला, लेकिन जो रिश्तेदार होते हैं, दोस्त होते हैं, जिनके सामने आपके हालात बदल रहे होते हैं, उन्हें नहीं बताना। आमिल को बता सकते हैं जो अमल कर रहा हो या किसी को जो जानता ना हो। याद रखें, आमिल जो होता है वो किसी भी अमल की ताकत से, उसके असर से पहले ही आगाह होता है। उसे पता होता है इसे फायदा मिल जाएगा और वो बड़े यकीन से आपको दे रहा होता है। भाई ने तकरीबन 3 हफ्ते बाद हमसे रब्ता किया। उसने बताया कि मेरा माली मसला जब मैंने अमल किया था तो उसी वक्त हल हो गया था, लेकिन मैं काम के सिलसिले में ऐसा मसरूफ हुआ कि आपका शुक्रिया भी अदा न कर सका।
آپ نے جو مجھے عمل دیا تھا وہ ایسا عمل تھا کہ میں خود حیران رہ گیا۔ میرا بردر ان لا میرے پاس آیا اور اس نے کچھ عرصہ پہلے جب میرے حالات اچھے تھے مجھ سے کچھ پیسے ادھار دیے تھے۔ وہ پیسے واپس کر کے گیا اور میں نے اس سے مزید جو مجھے اس وقت اشد پیسوں کی ضرورت تھی ان کے لیے اس سے ریکویسٹ کی کہ میں نے کاروبار شروع کیا تو مجھے وہاں پہ پیسوں کی ضرورت ہے، تو اس نے میری مزید بھی مدد کی۔ اب میں اس کا قرض بھی اتار چکا ہوں، صرف 3 ہفتوں کے اندر اندر میرا سب کچھ بدل چکا ہے۔ تو یہ غیبی مدد والے جو معاملات ہوتے ہیں جب انسان کرتا ہے تو اسے پھر سمجھ آتی ہے۔ ایسے ایسے میں نے معاملات دیکھیں کہ بعض اوقات کئی لوگوں کو آپ جانتے نہیں ہوتے، وہ آتے ہیں آپ کی مدد کر کے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اگر سلسلہ شروع ہو جائے تو کسی کے سامنے ذکر نہ کریں، اسے راز رکھیں۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ پھر چلتا رہتا ہے، اور اگر عمل جو آپ کو راس آ جائے وہی عمل کرنا چاہیے، بدل بدل کے پھر نہیں کرنے چاہیے۔ یہ بھی بتا دوں، اگر ایک عمل سے فائدہ ملنا شروع ہو گیا تو وہی کرنا ہے۔ فرض کرے آپ ایک عمل کرتے ہیں اس سے فائدہ نہیں ملتا تو آپ پھر کوئی اور عمل کر کے دیکھیں۔ ہر عمل کی، ہر تعویذ کی، ہر وظیفے کی ایک اپنی تاثیر ہے۔ یہ بھی حسبن اللہ و نعم الوکیل کی مدد سے غیب سے دولت حاصل کرنا ہے۔ اور جو شخص چاہے کہ دست غیب کا عمل آ جائے تو ہر رات 4500 مرتبہ یعنی 4500 ٹائمز آئے شریفہ حسبن اللہ و نعم الوکیل پڑھے، پھر بعد اس کے ان اسما کو جن کا ذکر آگے آتا ہے 313 مرتبہ پڑھے۔ اس عمل کو برابر کرتا رہے یہاں تک کہ اس کو فتوح شروع ہو جائے، اور جس شخص نے اللہ پاک کا دروازہ پکڑا وہ ہرگز محروم نہ رہتا۔ وہ اسما یہ ہے، یہ اسما مبارک ہے، اللہم یا کافی اکفنی۔ اس طرح آپ نے پڑھتے ہوئے یہ میں آپ کو مکمل دکھا دیتا ہوں۔ یہ بھی ہیں، آگے بھی میں بتاتا ہوں، یہ آگے بھی ہیں۔ اور جب خالص نیت سے عمل کیا جائے گا تو ان اسما کے خادم عمل کے واسطے پورا نفقہ لائیں گے، اور اکثر پائے گا نفقہ ہر صبح کو اپنے سرحانے یعنی غیب سے آپ کو پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے۔ کسی سے پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں ذکر نہ کریں۔ باقی ہم سے اجازت عمل کرنے سے پہلے ضرور لے لیا کریں۔ اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف اور صرف چینل سبسکرائب کر دیں۔ اگر آپ نے پہلے سے چینل سبسکرائب کر لیا ہوگا تو کافی ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ایک دفعہ ضرور سبسکرائب کر دینا۔ وہاں پہ خاص طور پہ آپ کے لیے چال والے تویزات قریشی صاحب کی ہدایت پہ دیے جا رہے ہیں، بڑے مجرب ہیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔